ਮੀਡੀਆ ਵੇਵਜ਼ ਦੇ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੋਂ ਜੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ। ਮੀਡੀਆ ਵੇਵਜ਼ ਦੇ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੋਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਡੇ ਉਹਨਾਂ ਮਨਾਂ ਲਈ ਪ੍ਰਸਾਰਿਤ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਖੇਤਰੀ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਾਰਨ ਕਰਕੇ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ, ਟਰੈਵਲ ਨੇ, ਘੁੰਮਣ ਫਿਰਨ ਆਏ ਨੇ, ਜਾਂ ਅਗਾਊਂ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸਰੀ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਘਰ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਪਿਛੋਕੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਵਾਪਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਇਨ ਟੱਚ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜਾਂ ਉਹ ਮਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਅਗਾਂਹ ਸਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਜਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਉੱਥੇ ਕੀ ਕੁਝ ਵਾਪਰਿਆ। ਅੱਜ ਖਾਸ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਪ ਸਭ ਲਈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਯੋਜਨ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਫ਼ ਕਰਨਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਹਾਲਾਤ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਬੜੀ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਤਬਦੀਲੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਮੁਖੀ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਵਜੋਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਕ੍ਰਿਕਟ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਨਕਸ਼ੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਾਮ ਰੌਸ਼ਨ ਕਰਨ ਲਈ ਬੜੇ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਮਸ਼ਹੂਰ ਨੇ। ਔਰ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਕੁ ਹਾਲਾਤ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਅਖਾੜਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਵਾਪਰੇ ਨੇ, ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਬੜੀ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲੀਆਂ ਆਈਆਂ ਨੇ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਧਰਾਤਲੀ ਪੱਧਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਹਾਲਾਤ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਰਗਰਮੀਆਂ ਨੇ, ਹਿਲਚੁਲ ਹੈ। ਉਸ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਣਾ ਜੀ ਸ਼ਾਮਲ। ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਖਿਆਲ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਸਾਰਿਤ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਮੀਡੀਆ ਵੇਵਜ਼ ਦੇ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੋਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਔਰ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਆਪ ਸਭ तक पहुँचाना साडा मुढ़ला कर्म है। जी आशा ने बिल्कुल, जितने भी लोग इस समय हमारे साथ शामिल है प्रोग्राम में, स्वागत कर रहे हैं आप सभी को। JNU वेलकम एंड खुश आमदीद। हमारे बहुत सारे लिसनर्स जो है वो पाकिस्तान से जुड़े हुए हैं, चाहे उनकी पैदाइश हुई है पाकिस्तान में या उनके पेरेंट्स की या उनके ग्रैंड पेरेंट्स की, पाकिस्तान के बारे में लोग हमेशा जानना चाहते हैं। और जो जानकारी आज हमारे साथ पाकिस्तान के सिचुएशन के बारे में लेकर हाजिर है वो हमारे कम्युनिटी एक्टिविस्ट साजिद हमीद भाई है, जो अक्सर हर एक इवेंट में पाकिस्तान कम्युनिटी की कोई भी इवेंट होते हैं हर जगह मौजूद होते हैं। जी वेलकम हमारे स्टूडियोज़ में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम और सत श्री अकाल, नमस्ते सब दोस्तों को और आप साजिद भाई, अगर हम ये आपसे पूछे कि सिचुएशन पाकिस्तान में किस तरह से है तो इट्स अ वेरी वास्ट क्वेश्चन। मैं आपसे ज़रूर पूछना चाहूँगी कि जो हालात इस वक्त पाकिस्तान में है उसके बारे में ज़रा बताइए, हाउ इट स्टार्टेड, क्या हुआ और व्हाट्स गोइंग ऑन इन पाकिस्तान राइट नाउ। जी, जो पाकिस्तान के हालात हैं इस वक्त वो बहुत ही ज़्यादा गंभीर हैं, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हालात हैं, ख़ास करके उन पाकिस्तानियों के लिए जो कि 2 वक्त की रोटी कमा कर खाना चाहते हैं, जो अपने सर पे छत रखना चाहते हैं, जो अपने बच्चों को स्कूल और उनको उनके पेट में रोटी और देना चाहते हैं जी। तो वहाँ पे उनकी सिचुएशन तो बहुत बुरी है और आने वाले दिनों में लगता नहीं कि ये सिचुएशन बेहतर होगी, क्योंकि पाकिस्तान पे जितने कर्ज़े हैं वो पिछले 1 साल के अंदर जो 1.5 साल में वो कर्ज़े डबल हो गए हैं। जो 70 साल में हमारे कर्ज़े थे जी। वो सिर्फ 1.5 साल में डबल हो गए, क्योंकि डॉलर जो है 150 से 300 तक पहुंच गया जी। तो जो सिचुएशन चेंज हुई है वो सिचुएशन चेंज और ये सिर्फ और सिर्फ आप कह सकती हैं कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट जो है उन्हें जो है पसंद नहीं आया इमरान खान के साथ काम करना, तो सिर्फ और सिर्फ पसंदीदगी और नापसंदीदगी की वजह से जो है उन्हें अपना क्या कहते हैं प्राइम मिनिस्टर के ओहदे से हटाया गया। एक साजिश की गई, वो साजिश आप सबको पता है कि पार्लियामेंट में किस तरीके से जो है वो अपना रुकन जो है बिके हैं, उन पर मंडी लगी है। उसके बाद जो है वो खान साहब को हुकूमत से हटा दिया गया। बाद में एक पपेट गवर्नमेंट, ऐसे लोगों की गवर्नमेंट ला के बिठा दी गई कि जो प्राइम मिनिस्टर, जिन्हें प्राइम मिनिस्टर बनाया गया शहबाज शरीफ, उन पे एक दिन पहले जो है फ़र्द जुर्म आयद होने वाली थी, उनके ऊपर जुर्म साबित करके उन्हें जो है उन पे केस चलाना था। तो उनकी इंक्वायरीज चल रही थी, मनी लॉन्ड्रिंग की, करप्शन की और बहुत सारी नैब के अंदर उनकी अकाउंटेबिलिटी चल रही थी जी। तो उनको ला करके एकदम में प्राइम मिनिस्टर बना देना। उसके बाद से जो है पाकिस्तान जो है उसकी जो इकॉनमी है वो कंटिन्यू गिरती चाहिए। जी, आप देख लें कि लोगों की जो सिचुएशन है कि जो आटा है वो जो आटा है रोटी के लिए लोगों की लाइनें लग गई, लोग आटा ढूंढने लग पड़े। आटे के जो प्राइस थे वो 60 रुपये से अब 160 रुपये तक पहुंच गए हैं। सबसे जो पाकिस्तान के अंदर जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, क्योंकि हमारा मुल्क गर्म है, कंजस्टेड गलियां माहौल है,
اس وہاں پر بجلی کی جو ہے اشد ضرورت ہوتی ہے. لوگ پنکھے کے بغیر نہیں سو سکتے راتوں کو. جی تو جو بجلی کا یونٹ ہے وہ 12 روپے پر یونٹ سے اس وقت 54 روپے پر یونٹ چلا گیا ہے, جو کہ لوگ بجلی کے بل جو ہے پے نہیں کر سکتے. لوگوں کے گھروں میں بجلی نہیں ہے یا میٹر بند ہو چکے ہیں. تو بہت زیادہ یہ مہنگائی اتنی ہوگی کہ آپ کے اگر تنخواہ 30,000 ہے, جی مزدور کی تنخواہ زیادہ سے زیادہ 20,000 18,000 پاکستان میں ہے, جی مگر اس کا بجلی کا بل جو ہے وہ کم از کم 20 سے 25,000 آ رہا ہے. وہ کہاں سے کھائے گا, کہاں سے کرایہ دے گا, کہاں سے سروائیو کرے گا, بچوں کو اسکول بھیجے گا. اور گورنمنٹ اسکولز اتنے ہیں نہیں, تو لوگ جو ہے مجبور ہوتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے پرائیویٹ اسکولوں میں بچوں کو بھیجیں. تو یہ سچویشن جو ہے لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں. اوپر سے جو ہے ایک پولیٹیکل پارٹی کو ٹارگٹ کر کے اس پولیٹیکل پارٹی کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس کے ورکرز کو اٹھا کر کے جیلوں میں بند کیا گیا ہے. ان کے جو لیڈران تھے, جو ایم این ایز تھے, جو کہ منسٹر رہے ہیں عمران خان کی گورنمنٹ میں, انہیں اٹھا کر کے جیلوں میں بند کر کے ٹارچر کیا گیا ہے. اور جب وہ عمران خان یا پی ٹی آئی پولیٹیکل پارٹی سے اپنے آپ کو لا تعلق کر لیتے ہیں یا کہتے ہیں کہ جی میں اب اس پارٹی میں نہیں ہوں, تو ان کو وہ باعزت ریلیز کر دیتے ہیں. جو ماننے سے انکار کر دیتا ہے یا جو نہیں کرتا اس کو کنٹینیو ٹارچر کرتے ہیں, ڈسپائٹ دی فیکٹ کہ گورنمنٹ جو کچھ ججز انہیں ریلیز بھی کر دیتے ہیں, انہیں بیل بھی دے دیتے ہیں اور ان کو باعزت بری کر دیتے ہیں. جیسے ہی وہ ریلیز ہوتے ہیں ایک جیل سے اور ابھی جیل کے دروازے سے باہر نہیں آتے, تو انہیں وہیں سے دوبارہ اریسٹ کر لیا تھا کہیں نیا کیس بنا کر کے. اور ابھی آپ دیکھیں کہ فردوس شمیم نقوی کراچی کے ایک ہمارے اپنا کیا کہتے ہیں ایم پیز تھے, وہ 72 ایئرز اولڈ ان کی ایج ہے, اور انہیں آج 70-80 دن ہو گئے اریسٹ کیا ہوا ہے, اور کوئی انہیں روزانہ پیشیاں بھگتی جا رہی ہیں. اسی طریقے سے جو ہماری لیڈیز ایم پیز ہیں, ایم این ایز ہیں, ان تک کو اب تک اریسٹ کیا ہوا ہے, انہیں نہیں چھوڑا جا رہا, اور وہ جیل میں ہیں, اور ان کے ساتھ بہت بری بری حرکتیں کی گئی ہیں. تو اسی طریقے کچھ عرصے پہلے ایک چھوٹا سا بھی ایک بچہ تھا, 14 سال کا بچہ, جس کو کہ اریسٹ کیا گیا, اس کو 70-80 دن ہو گئے, اس کو اریسٹ کر کے رکھا اور اس کو ٹارچر کیا گیا. پھر اس کے ماں باپ کو جو ہے تکلیفیں پہنچائی گئی, ان کی بہنوں کے ساتھ بدسلوکی کی گئی. جب اس کو جج نے آرڈر کیا اسے ریلیز کرو, تو جس دن اس کو ریلیز کرتے ہیں اس کے اگلے دن پولیس دوبارہ اسے پکڑنے آ جاتی ہے اور پکڑ کے لے جاتی ہے. اسی درمیان میں اس کے جو والد صاحب ہیں اس کو ہارٹ اٹیک ہوتا ہے اور اس کی وہیں پہ ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو پولیس والے کیا کرتے ہیں, اس خبر کو باہر نہیں جاتے, زبردستی اس کا جنازہ کرتے ہیں اور اس کو دفنا دیتے ہیں, اور کوشش کرتے ہیں کہ خبر باہر لیک نہ ہو. پھر دوبارہ جو ہے اس بچے کو پکڑ کے لے آتے. تو یہ جو پاکستان کے اندر یہ سب کچھ چل رہا ہے, اور اگر ہمارے اعلیٰ عدلیہ آنکھیں بند کر کے بیٹھی ہے اور ہمارے جو ادارے ہیں وہ نہیں دیکھ رہے, تو اس کا مطلب یہ اعلیٰ عدلیہ اور ادارے ہی یہ سب کچھ کر رہے ہیں, کوئی اور نہیں. کیونکہ جب ان کے حکم سے, ان کے عدالتوں کے فیصلوں کے اوپر جو ہے وہ لوگوں کو نہیں چھوڑا جا رہا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک پارٹی کو بالکل ختم کرنا چاہتے ہیں. ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ پاکستان کس ڈائریکشن میں جا رہا ہے, پاکستان کی عوام کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان کو جو ہے انہوں نے آج 8-10 دن ہو گئے ہیں جیل میں بند کیا ہوا ہے, اور انہیں جو ہے سزا سنا دی گئی. ایسے کیس, بھونڈے کیس کے اندر سزا سنائی ہے کہ پاکستان کی اب عوام جو ہے وہ یقین کریں کہ ان پہ کسی پہ بلیو نہیں کرتی. ایک ایسا کیس جس کیس کے اندر اس کو نہ ہی گواہ پیش کرنے کے ٹائم دیا گیا, نہ ہی اسے اتنا موقع دیا گیا کہ وہ اپنی صفائی پیش کر سکے, اور فیصلہ لکھا ہوا تھا. آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان کا جو کیس تھا وہ اسلام آباد میں چل رہا تھا, ٹھیک ہے, اور جب اس کا فیصلہ ہوتا ہے, اب وہ فیصلے کی کاپی پہنچے گی لاہور, لاہور کی پولیس کے پاس پہنچے گی, پھر لاہور کی پولیس آرڈر کرے گی, پھر وہ جا کر کے خان کو اریسٹ کرنے جائیں گے. وہ جیسے ہی فیصلہ ہوتا ہے اس کے دوسرے منٹ جو ہے وہ خان صاحب کے گھر پہ ہوتے ہیں اریسٹ کرنے کے لیے. تو یہ چیزیں معلوم ہوتی ہیں کہ جو فیصلے پہلے لکھے ہوئے تھے, پری پلان ہر چیز تھی. تو عوام کو اشتعال دلانا چاہ رہے ہیں اور ورکرز کو اٹھا رہے ہیں. ہم کہتے ہیں, میں تو ایک بات کہتا ہوں, ٹھیک ہے آپ خان صاحب کو بھی جیل میں ڈال دیں, آپ پی ٹی آئی کو جتنے بھی لوگ ہیں ان کو ختم کر دیں, آپ وہ چیزیں کر دیں جو عوام چاہتی ہیں. آپ جیسے خان صاحب نے سرائے بنائے لوگوں کے لیے, جو زمینوں پہ سوتے تھے, فٹ پاتھ پہ سوتے تھے, آپ بھی کھول دیں. انہوں نے لوگوں کے لیے لنگر خانے بنائے, جو بھوکے لوگ ہیں, جو غریب ہیں, غربا ہیں, نہیں کھانا کھا سکتے, جا کر کے 2 وقت کی روٹی عزت کے ساتھ بیٹھ کے کھا سکیں. خان صاحب نے لوگوں کو 10 لاکھ تک جو ہے
ان لوگوں غریبوں کو جو کہ علاج نہیں کرا سکتے تھے، پرائیویٹ ہاسپٹل کا 10 لاکھ تک کا کارڈ اس نے دیا. اس کے علاوہ اس کی کوشش تھی کہ لوگ جو ہے عزت کے ساتھ باہر آئیں. ان کی کوشش تھی کہ پاکستانی عوام جو ہے وہ اپنے پیروں پہ کھڑے ہو اور ان کو دنیا کے اندر جو ہے عزت ملے. تو اگر آپ اس ڈائریکشن میں پاکستان کو لے کے جاتے ہیں، پاکستان کی عوام کو خوشحال کرتے ہیں، تو لوگوں کو عمران خان کے پیچھے جانے کی ضرورت نہیں ہے. لوگ تو خوشحالی چاہتے ہیں، اور انہوں نے بڑے عرصے بعد ایسا شخص دیکھا کہ جو کہ واقعی عوام کی خوشحالی چاہتا تھا. ڈسپائٹ دا فیکٹ پاکستان کی سچویشن، پاکستان کے حالات، اس کے باوجود ایک شخص جو ہے وہ عوام کو 10 لاکھ روپے تک کا علاج کا کارڈ دے رہا ہے. جی. ان کو 12,000 روپے جو بیوہ ہیں جو نہیں افورڈ کر سکتی، 12,000 روپے پر مہینہ جو ہے ان کے گھر میں ان کے اکاؤنٹ میں پیسے بھی جا رہے تھے. انہوں نے وہ بھی بند کر. انہوں نے ہر وہ جو سہولت عوام کو، جو غریب غربا عوام کو مل رہی تھی، وہ سب بند کرنے کے بعد جو اس وقت ملک کو اس کنڈیشن میں لے آئے ہیں کہ یہ غریب آدمی 2 وقت کی روٹی کھائے، جی. یا اپنے سر پہ چھت رکھے، یا وہ بجلی کے بل دے. جی. یہ سچویشن ہے پاکستان کی. آپ کو بھی اچھی طرح سے پتہ ہے کہ ہمارے یہاں وینکوور میں، خاص طور سے سری میں رکھ لو، بہت سارے پاکستانیز ہیں جو ایکچولی ہر ایونٹس وغیرہ میں ہمیں ملتے جلتے ہیں. یہاں کے لوگوں کا کیا کہنا ہے؟ وٹ آر دے سینگ؟ کیونکہ جب وہ اپنے ملک سے باہر آ گئے ہیں، لیکن ملک پہ اگر کوئی اس طرح کے ظلم ہو رہا ہے جہاں پر لوگ سفر کر رہے ہیں، تو ہمارے جو یہاں وینکوور کے پاکستانی کمیونٹی ہے، ان کا کیا کہنا ہے؟ وٹ آر دے سینگ اباؤٹ دس؟ پاکستانی کمیونٹی جو وینکوور میں، جہاں تک میرا، آپ جانیں کہ میں بہت ووکل بھی ہوں اور بہت سے ایونٹس اٹینڈ بھی کرتا ہوں. جی. تو جب میں کہیں بھی جاتا ہوں تو لوگ سب سے پہلے مجھے دیکھیے ساجد بھائی پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، ساجد بھائی پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، خان کا کیا ہوگا، پاکستان کا کیا ہوگا. اب لوگ جو ہے وہ پہلے تو کچھ عرصے پہلے ایک پلانٹڈ کمپین چلائی گئی پوری ورلڈ وائڈ اوورسیز پاکستانیوں میں. انہیں ہراس کیا گیا، انہیں بتایا گیا کہ اگر آپ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف یا عمران خان کے حق میں کوئی پوسٹ ڈالتے ہیں تو آپ جب پاکستان آئیں گے آپ کو ایئرپورٹ پہ اریسٹ کر لیا جائے گا. اچھا جی بالکل یہ کمپین چلی ہے باقاعدہ. اس کے اپنا کیا کہتے ہیں، اکثر وہ جی آپ کا نام جو ہے اس میں آ جائے گا اور اس پہ بعد جو ہے آپ کو اریسٹ کر لیا جائے گا اور ہم آپ کو مانیٹر کریں گے. باقاعدہ 2-3 مہینے کمپین چلی. اسی درمیان میں جب پاکستان کے اندر لوگوں کو اریسٹ کیا جا رہا تھا اب تک اریسٹ، تو لوگ جو ہے وہ یہاں سے جاتے ہیں، آپ کو پتہ ہے 1 ہفتے کے لیے 2 ہفتے کے لیے، دے ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ ان ٹربل. تو لوگوں نے فیس بک کے اوپر اور سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے ایکٹیویٹیز کم کر دی ہیں، مگر لوگ کنسرن ہیں، لوگ محفلوں میں بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں. اور پاکستان کے ابھی ریسنٹلی عمران خان کے اریسٹ کے اوپر پروٹیسٹ جو ایک دن کے نوٹس کے اوپر سینکڑوں لوگ جو ہے وہ اسکاٹ روڈ کے اوپر اور 120 اسکاٹ روڈ اور 72 کے جو ہے کارنر ہے وہاں پہ اکٹھے ہوئے. انہوں نے وہاں پروٹیسٹ کیا اور ویسے اپنے پروٹیسٹ ریکارڈ کرایا. اب سچویشن یہ ہے یہاں کے باقی کے جو لوگ ہیں وہ آپس میں جب بھی کسی گیدرنگ میں بیٹھتے ہیں، جب بھی آپس میں ایک جو جگہ بیٹھتے ہیں تو انہیں پاکستان کی کنسرن ہوتی ہے، عمران خان کی کنسرن ہوتی ہے، ایک ایسے لیڈر کی کنسرن ہوتی ہے کہ جو پاکستان کی بھلائی چاہتا ہے. اس کے علاوہ سب سے زیادہ ہم سب ہیں، میرے اپنے بہن بھائی ہیں، رشتہ دار ہیں، میں سارا کا سارا خاندان تو یہاں نہیں ہے. 90% جو میرا خاندان ہے پاکستان میں بیٹھا ہے، پنجاب میں، لاہور میں. یقین کریں کہ ہمارے فون جو ہیں اس وقت میسیجز سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں کہ انہیں ہیلپ چاہیے، فائنینشیل ہیلپ چاہیے. میرا اپنا بھائی جو ہے اس کی جو ہے اپنا شاپ جو ہے بند کرنی پڑ گئی کیونکہ وہ بجلی کے بل نہیں دے سکا. اتنا کمرشل جو ہے وہ ایکسپینسو ہوگی یہ بجلی. یا تو وہ بجلی یوز کریں یا وہ بل دیں یا وہ کمائیں. تو انہوں نے جو ہے وہ کاروباری بند کر دیا کیونکہ وہ نہیں افورڈ کر سکتے بجلی. تو اسی طریقے سے بہت سارے لوگ جو ہیں پاکستان کے اندر وہ سفر کر رہے ہیں، عوام سفر کر رہی ہے، اور یہاں پہ بیٹھے ہوئے پاکستانی اپنے رشتہ داروں کی وہ باتیں سنتے ہیں، ان سے فون پہ پتہ کرتے ہیں، انہیں سب سچویشن کا پتہ ہے. اب وہ کیا کر سکتے ہیں یہاں سے؟ اب دیکھیں کہ ہمیں اپنے وطن سے بھی محبت ہے. ہم یہ بھی نہیں کر سکتے کہ باہر جا کر کے روڈ پر جو ہے پاکستان کے بارے میں بدنامی کرتے پھریں کہ دیکھو جی کیا ہو رہا ہے، پاکستان کی کیا سچویشن ہے، تو ایسا ہے بہت زیادہ کریں. یا کہیں روزانہ جا کے اپنی ہی ایمبیسی، پاکستان ہمارا ہے، پاکستان
की जो इदारे हैं वो सब हमारे हैं, मगर अगर कोई इदारे के सरबराह गलत आ गए हैं या उनकी डिसीजन गलत हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान की आवाम सफ़र कर रही है, पाकिस्तानी लोग सफ़र कर रहे हैं, तो यकीन करें कि हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम आवाज़ बुलंद करें। इस प्लेटफॉर्म से जितने हमारे पाकिस्तानी दोस्त भाई हैं, देखें जी, आप यकीन करें कि डरने की ज़रूरत नहीं है, आवाज़ बुलंद करें आप, क्योंकि मुसलमान और इंसानियत का हक ही यही है कि एक इंसान दूसरे इंसान के लिए खड़ा होता है। यहाँ तो आपके अपने पाकिस्तानी बहन भाई हैं जो कि वहाँ पे सफ़र कर रहे हैं, आपको आवाज़ बुलंद करनी पड़ेगी। और आप जब तक आवाज़ बुलंद नहीं करेंगे किसी भी प्लेटफॉर्म पर हो, फेसबुक पे हो, सोशल मीडिया पे हो, तरीके से आप किसी को गाली ना दें, आप किसी को, आप लॉजिकली जो है बात करें और अपनी आवाज़ जो है वो बड़े जो इस्टेब्लिशमेंट है पाकिस्तान की वहाँ तक पहुँचाएँ। उन्हें नज़र आना चाहिए कि पाकिस्तान किस तरफ जा रहा है। मैं आपको बताता चलूँ कि 75 साल में अगर आटा 60 रुपये किलो हुआ था, इस 1.5 साल में आटा 160 रुपये किलो हो गया। 75 सालों में अगर चीनी 65 रुपये किलो हुई थी, इस 1.5 साल में 180 रुपये किलो हो गई। 75 सालों में अगर डॉलर 150 का हुआ था, इस 1.5 साल में डॉलर 300 रुपये का हो गया। अब आप देखेंगे पाकिस्तान का कर्जा कोई 42 बिलियन ही अगर आप कह लो, वैसे तो 90 बिलियन डॉलर्स है, अगर 90 बिलियन डॉलर था 1.5 साल पहले तक, और अब डॉलर का रेट जो है, इन्फ्लेशन इतनी ज़्यादा हो गई है, महंगाई इतनी हो गई है कि डॉलर का रेट जो है वो 306 पे चला गया है। अब उसकी वजह से क्या हो, आप देखें कि जो हमारा जो कर्जा है जो कि हमने लिया ही नहीं वो डबल हो गया, बिकॉज हमने जो कर्जा वापस करना है दुनिया को, हमने रुपयों में नहीं करना, हमने डॉलर में करना है जी। और ये फिर उससे बड़ी बात यह है कि इतने सारी गंभीर प्रॉब्लम्स हैं, इतनी सारी मुश्किलात हैं, इतनी सिचुएशन है, हमारा मीडिया जो है वो उस मुश्किलात को कैसे हल करना है, उस मुश्किलात से हमने कैसे बाहर निकलना है, ये जो अनजस्टिस हो रहा है, इनजस्टिस को जो हाईलाइट करना, उस पर बिल्कुल फोकस नहीं है। उनके मीडिया हाउसेस को बंद किया गया है, मीडिया हाउसेस के जो बड़े चैनल्स के लोग थे उनको उठाया गया, उनको बंद किया गया, उनको टॉर्चर किया गया। और आपको पता ही होगा, आपने भी आवाज़ बुलंद की थी, अरशद शरीफ एक हमारा जर्नलिस्ट था, वेल नोन जर्नलिस्ट, उसको जो है वहाँ अपना कीनिया में जो है उसका कत्ल करवा दिया गया। और इस वक्त जो भी जर्नलिस्ट, काफ़ी सारे ऐसे जर्नलिस्ट हैं जो कि पाकिस्तान से बाहर चले गए हैं, जिसमें साबिर शाकिर है, वो भी पाकिस्तान से बाहर चला गया। वन ऑफ द फेमस ARY का जो है वो अपना क्या कहते हैं हेड था। इसी तरीके से इमरान रियाज खान को उठाते हैं, उसको बंद करते हैं, फिर उसको रिलीज़ करते हैं, फिर दोबारा उसको पिकअप कर लेते हैं उसको अब उसको बिल्कुल ना किसी फैमिली से मिलने दिया जा रहा है, ना ही बताया जा रहा वो कहाँ है, उसकी लोकेशनें चेंज हो रही हैं, उसका केस ही नहीं चलने दिया जा रहा, उसको बरामद ही नहीं कर सकते। फिर ये कहते हैं कि जी हम तो किसी को उठाते ही नहीं। अभी टीवी पे ही बैठ करके हमारे एक अख्तर मेंगल हैं, वो कहते हैं कि जी मैंने बाजवा को, जो इमरान खान के ख़िलाफ़ जो मैंने वोट दिया है असम्बली में, या इमरान खान की जो गवर्नमेंट चेंज करने में मैंने जनरल बाजवा की हेल्प की है, उस हेल्प के ज़रिए मैंने अपने 150 बंदे आज़ाद करवाए हैं। अब आप ये देखें, अगर आप पकड़ते ही नहीं, उठाते ही नहीं, तो एक आदमी के जो 150 बंदे गुमशुदा थे वो कहाँ से आपने लाके छोड़ दिए। बिल्कुल। खैर, आज हमारे साथ कम्युनिटी एक्टिविस्ट साजिद हमीद जी शामिल है। पाकिस्तान की सिचुएशन के बारे में हम बात कर रहे हैं। इन्होंने बहुत अच्छा सवाल उठाया कि लोग इसके बारे में बात क्यों नहीं कर रहे हैं। वैसे हमारे कई कम्युनिटीज़ है, कई ऑर्गेनाइजेशंस है यहाँ, जो पाकिस्तानी ऑर्गेनाइजेशंस है वो आगे बढ़ के बहुत सेवाएं करते हैं, कम्युनिटी में बहुत ही काम करते हैं। ख़ास तौर से PCA है, PCCA है, फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान है, और बहुत सारे इस तरह के ऑर्गेनाइजेशंस मौजूद है जो पाकिस्तानियों को यहाँ हेल्प करते हैं, और किसी भी तरह के मुसीबतें आती हैं, दे आर द फर्स्ट वंस टू स्टैंड अप। आज मैं अपने सारे कम्युनिटी से इल्तिजा करूँगी कि आप भी अगर पाकिस्तान के सिचुएशन के बारे में बात करना चाहते हैं तो प्लीज़ फील फ्री टू कॉल 604-449-4444। जब तक हर कोई आवाज़ नहीं उठाएगा इस सिचुएशन के बारे में, तब तक वी वोंट बी एबल टू गेट एनी रिजल्ट्स। और जिस तरह से महंगाई के बारे में इन्होंने बात की है साजिद भाई ने, और इसके साथ साथ जो कर्ज़े के बारे में बात की है, ज़रूर कॉल करके आप भी अपना जो व्यू है, अपना इनपुट है, वो ज़रूर
ज़रूर दो। वैसे मैं CMMC के सारे जो हमारे मीडिया क्लब है, जिसमें हमारे रिनाउंड जर्नलिस्ट है, जैसे मिरेकल न्यूज़पेपर से नसीर पीरज़ादा साहब है, एंड देन वी हैव वन ऑफ द ओल्डेस्ट जो मीडिया है पाकिस्तान के यहाँ, वैसे पहले लियाकत अली बाजवा साहब थे जो मीडिया आउटलेट में शुरुआत की थी, अब वो सोनी धरती पाकिस्तान तारिक कियानी साहब है। आप सभी से मैं गुजारिश करूंगी कि आज के इस प्रोग्राम में शामिल हो, पाकिस्तान के सिचुएशन क्या है, जो हालात है उसके बारे में ज़रूर बात करो, क्योंकि मीडिया इज़ द प्लेटफॉर्म जहाँ पर ये सारी बातें डिस्कस होना चाहिए। और कहते हैं कि मीडिया जो है वो पॉलिश करके बातें नहीं करते, वो फैक्ट्स जो है वो सामने लेकर आते हैं। सो प्लीज़ ब्रिंग द फैक्ट्स आउट, और आज पाकिस्तान के हालात के बारे में बात करते हैं। वैसे साजिद भाई, आपने बहुत ही हिम्मत दिखाया और बाहर आए और आकर इन बातों को हमारे पब्लिक के साथ शेयर किया, क्योंकि ये बातें अक्सर हम जब कोई भी कम्युनिटी इवेंट्स में जाते हैं तो हमें सुनने को मिलता है। इट डज़न्ट मैटर कि आप कौन से पार्टी को पसंद करते हो, इमरान खान के आप फ़ैन हो या ना हो, या दूसरे पार्टी को आप पसंद करते हो, लेकिन हाँ, जो हालात आवाम के साथ इस वक्त पाकिस्तान में हो रही है उसके बारे में ज़रूर बात करो। प्लीज़ डू कम आउट एंड टॉक अबाउट इट, क्योंकि पार्टीज़ तो बदलते रहते हैं। आज ये पार्टी है, कल दूसरा पार्टी आ जाएगा, नेक्स्ट इलेक्शन में कोई तीसरा पार्टी खड़ा हो जाएगा, लेकिन जो सिचुएशन आवाम के साथ है वो डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। सो प्लीज़ 604-449-4444 हमारे एक और मीडिया आउटलेट है ओवरसीज़ व्यूज़ ऑफ पाकिस्तान, राहत राव साहब है, हाँ जी, वो भी है। उनसे भी मैं गुजारिश करूंगी कि वो भी ज़रूर हमारे इस प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करें, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है वो सुनना चाहेंगे कि पाकिस्तान के हालात क्या है। हमारे साथ मेरे ख्याल से कॉलर्स जुड़ने लगे हैं, और पहला कॉल हमारे साथ मोहम्मद तारिक कियानी साहब है। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम। थैंक यू आशियाना। हाँ जी, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक, माशाल्लाह। आप मैं भी आपका प्रोग्राम सुन रहा था। जी। वेरी गुड, कीप हाँ इट जी। अप। और डेफिनेटली साजिद साहब बोल रहे हैं, और बड़ी अच्छी इंफॉर्मेशन और बड़ा अच्छा। देखें, एक चीज जो है ना वो ये है कि जब भी अनरेस्ट होती है किसी जगह पे भी, हाँ, हमें एज अ मीडिया जब हम चीजों को देखते हैं जी। तो हम एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव से देखते हैं। जी हमारे जो तज्जिए होते हैं, हमारी जो जब हम ख्यालात अपने करते हैं तो हम एक डिफरेंट अंदाज से करते हैं। डिफरेंट का मतलब ये होता है कि हम कंपैरिजन करते हैं, हम जी। देखते हैं कि ये सिचुएशन जो आज आई है, क्या ये सिर्फ आज आई है या ये कल भी थी या जी। ये परसों भी थी, जी ये कंटिन्यूटी ऑफ समथिंग है या एक नई सिचुएशन कायम हुई है। जी ठीक है, तो जहाँ तक साजिद साहब ने कर्जों का जिक्र किया है, ये कर्जे जब इमरान खान साहब की गवर्नमेंट आई थी और 3 साल 3.5 साल रही, जी तो जो दूसरी अपोजिशन थी वो ये कहती थी कि जो हमने 70 साल में जितने कर्जे लिए हैं जी। इन्होंने उससे डबल ले लिए। ठीक है, और अब साजिद साहब जो बात कर रहे हैं बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं कि ये 1.5 साल में हमने उनके और उतने कर्जे ले लिए। जी। ठीक है, बात हमें एज अ मीडिया जब बात करते हैं, बिकॉज वी आर नॉट अ पॉलिटिकल पार्टी, राइट, देखना ये है कि पाकिस्तान की जो बजट है जी उसका बड़ा दारोमदार इस चीज के ऊपर होता है कि हम कर्जे कितने ले सकते हैं। जी उसकी रीजन क्या है कि हमारे खर्चे ज्यादा हैं, हम लोगों से या जो बिजनेसेस हैं उनसे टैक्सेस नहीं लेते हैं। जी टैक्सेस नहीं ले सकते हैं क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज ने अपने अपने उनके वोटर वो हैं और उनसे वो नहीं चाहते कि उनको टैक्स लगाया जाए, चूंकि उनसे उनको सपोर्ट नहीं मिलेगी। जी। और ये है बेसिक हमारी खराबी की जड़। हमने आज तक जो हमारी ज़राअत है, जो हमारा एग्रीकल्चर है, उसके ऊपर हम टैक्स नहीं लगा सके क्योंकि बड़े बड़े लैंडलॉर्ड असेंबलियों के अंदर बैठे हुए हैं। ठीक है, और ये काम ना पिछली गवर्नमेंट कर सकी, ना उससे पिछली गवर्नमेंट कर सकी, और ना ये गवर्नमेंट कर सकी, और ना ही अगली गवर्नमेंट ने करना। जी। तो वो जो बजट डेफिसिट है वो आपने कहीं ना कहीं से तो पूरा करना है। जी। कर्जों की किस्तें भी जानी है और इस डेफिसिट को भी पूरा करना है, तो इसके लिए पाकिस्तान को कर्जे लेने पड़ते हैं। ठीक है, तो
ये किसी एक पार्टी के ऊपर, किसी एक गवर्नमेंट के ऊपर ये इल्जाम लगा देना कि उन्होंने डबल कर दिए हैं या ट्रिपल कर दिए हैं, ये कोई मैं नहीं समझता कि ये कोई वैलिड बात है, ठीक है। दूसरी बात जो है, क्योंकि ये जब तक आप इस फार्मूले पे काम करेंगे कि आपकी इनकम कम होगी, आप देखें ना, आप घर पे आप एक हाउस वाइफ भी हैं, आपको पता है कि अगर घर में आपके $1000 आ रहा है और आप 3000 खर्च कर रही हैं, तो वो 2000 कहीं ना कहीं से तो आ रहा होगा ना जी, ठीक है। आप मांगेंगे, आप क्रेडिट कार्ड पे लगाएंगे या किसी चीज पे लगाएंगे, तो वो पाइल होता रहेगा। फिर आपने अगले महीने उन 2000 की किस्तें भी देनी है और 2000 आपको और चाहिए, बिल्कुल। तो इस तरह करते करते वो डबल होते जाते हैं। सो ये तो एक मेजर इश्यू है जिसको कंसेंसस होना चाहिए सारी पार्टीज के अंदर कि हम इसको पॉलिटिक्स के लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे, बल्कि हम इसको फिक्स करेंगे, ठीक है जी। बिजनेसेस के ऊपर टैक्स लगाने लगते हैं। इमरान खान या मुशर्रफ साहब ने जब लगाने की कोशिश की थी, तो ये मुस्लिम लीग नून और दूसरे तीसरे सारे खड़े हो गए थे कि नहीं जी, इन पे नहीं लगना चाहिए, क्योंकि वो उनका वोट बैंक है। इसी तरह इमरान खान साहब के दौर में PIA को सख्त नुकसान पहुंचा, क्योंकि उनके एक मिनिस्टर ने पार्लियामेंट में खड़े होकर कह दिया कि जी हमारे सारे या 70% पायलट जो है वो जाली डिग्रियों पे चल रहे हैं, तो उसका बेड़ा गर्क हो गया। यानी ये हम गलतियां करते हैं और उसका खमियाजा हमारी जो मईशत है, जो इकॉनमी है, उसको भुगतना पड़ता है, ठीक है। ये तो एक मेरे ख्याल से तो ये चीज सेटल है कि जब तक इनमें कंसेंसस नहीं होगा कि इकॉनमी को हम पॉलिटिक्स के लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे, नंबर बनाने के लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे, तब तक ये फिक्स नहीं कर सकेंगे। तारिक जी, एक जो सिचुएशन है कि महंगाई इतना ज़्यादा बढ़ गई है, बिजली की जो रेट्स है वो बढ़ गए हैं, और ग्रोसरीज वगैरह के प्राइसेस जो बढ़ गए, आम जो जनता है वहाँ वो सफ़र कर रहे हैं। इस बारे में आपको कितना नॉलेज है, कितना लोगों ने आपसे बातचीत की इस बारे में, वो हमारे लिसनर्स को ज़रा बताइए। आशियाना जी, ये मेन रीजन नहीं है, ये कॉज है। कॉज है कि जो हमारी गलत इकोनॉमिक पॉलिसीज हैं, उसका ये कॉज है कि ये लोगों के ऊपर गुर्बत आ रही है, लोगों के ऊपर हर चीज महंगी हो रही है। जाहिर है जब डॉलर की प्राइस आपसे कंट्रोल नहीं होगी, डॉलर फ्री फॉल कर रहा होगा, ऊपर जा रहा होगा, तो जाहिर है लोकल जो चीजें होंगी वो महंगी होंगी, ठीक है। तो इसका भी सारा का सारा जो मैंने पहले बात की उसी के साथ ताल्लुक है कि जब तक आप अपना ये बैलेंस नहीं करेंगे, ये सब चीजें होंगी, और ये दुनिया में पहले भी हुई हैं और मुल्कों में भी होती रही हैं, जब तक उन्होंने इन चीजों को कंट्रोल नहीं किया, ठीक है। अब आते हैं जो पॉलिटिकल अनरेस्ट की बात करते हैं साजिद साहब, ठीक है। देखें, मैंने एक पिछली वीडियो में कुछ कहा था कि जी जो पॉलिटिक्स होती है ना, जो डेमोक्रेसी है, ये नॉइजी होती है जी। ये डिक्टेटरशिप की तरह नहीं होती कि एक ऑर्डर आ गया और सब ने उस पर काम करना शुरू कर दिया और खामोश रहे, ठीक है। यहाँ तो हर चीज के ऊपर लोग खड़े हो जाते हैं कि ये चीज ठीक नहीं है, मेरे ख्याल से ऐसे होना चाहिए। आप देखें, इंडिया में देखें, सबसे साइज में बड़ी डेमोक्रेसी है। मैं मिसाल देता हूँ, किसान कितना अर्सा दिल्ली को बंद करके बैठे रहे, किसी को प्रॉब्लम नहीं हुई। आज मणिपुर में देख लें, आज आप और जगहों पे टॉक अबाउट पाकिस्तान, लेट्स टॉक अबाउट पाकिस्तान, क्योंकि अगर हम किसी और कंट्री के साथ कंपेयर नहीं करना चाहते पाकिस्तान को, हम इस वक्त जो अवाम की सिचुएशन है पाकिस्तान में उसके बारे में बात करना चाहते हैं। जी जी, अच्छा ना, मैं सिर्फ बात इसलिए कर रहा हूँ कि जो डेमोक्रेसी होती है उसमें लोग डिफरेंट राय देते हैं, इसलिए नॉइज होती है, ठीक है। आई टोटली एग्री विद दैट। जो पोजीशन है जी, आज जो पोजीशन है पाकिस्तान के अंदर, इमरान खान साहब एक मुकदमे के अंदर उनको कन्विक्ट किया है, वो जेल में है। वो मुकदमा मेरे ख्याल से, साजिद भाई के ख्याल से, हम सब के ख्याल से बिल्कुल गलत होगा, ठीक है। मगर हमें, मैं फिर जैसे कहना, मीडिया, जब हम एज ए मीडिया देखते हैं तो हम देखते हैं कि पहले क्या होता रहा है, अब क्या हो रहा है, आगे क्या होना है, हम ये तीन चीजें देखते हैं। पहले ये होता रहा है कि अब तो एक कोर्ट से कन्विक्शन है ना, एक कोर्ट है बाकायदा, कैंगरू कोर्ट होगा, गलत होगा, सब कुछ होगा, उसके ऊपर बहस कर सकते हैं। मगर पहले लोग 2.5 साल तक जेलों में रहे जिनके ऊपर कोई चार्ज फ्रेम नहीं हुए, जिनको कोर्ट में कभी नहीं लाया गया, यानी कोर्ट ने कन्विक्शन नहीं दी उनको, मगर वो 2.5 साल तक जेलों में रहे। उसके बाद वो बाहर निकले, जिनके ऊपर कभी केस बना नहीं, यानी एज सच कोर्ट के अंदर नहीं चला, ठीक है। तो ये हमारे यहाँ एक बहुत बड़ी बदकिस्मती है कि हम जब हम हुकूमत में होते हैं
तो हम इन चीजों को जायज कर समझते हैं कि ये लोग चूंकि करप्ट हैं, इनका अंदर रहना बहुत अच्छा है, मगर जब हम अपोजिशन में आते हैं तो यही चीजें हमें हर्ट करती हैं, तो हमें लगता है कि ये बहुत बुरी है। इसी तरह इन्होंने एस्टेब्लिशमेंट की बात की। आप इनसे ये पूछें, मैं बल्कि दरख्वास्त करूंगा कि क्या पाकिस्तान की पार्लियामेंट के अंदर एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस नहीं हुआ? जिन लोगों के पास जिन लोगों के पास मेजॉरिटी थी उन्होंने वो कॉन्फिडेंस का वोट विन किया, इमरान खान साहब ने लूज किया। अब इस बात पे हम बहस कर सकते हैं, आप बैठे 2 घंटे बहस करें कि उन लोगों को किसने मजबूर किया, उन लोगों को किसने पैसे दिए, उन लोगों को किसने फोर्स किया, इस पे तो बहस होती रहेगी ना। ठीक है, सबूत किसी के पास नहीं है। हर बंदा एक थ्योरी लेके आता है कि मेरे ख्याल से आर्मी जनरल बाजवा ने ये काम किया, ISI ने ये काम किया, मगर एंड ऑफ द डे डेमोक्रेटिक तरीके से पार्लियामेंट के अंदर जिसके पास मेजॉरिटी थी उन्होंने नो कॉन्फिडेंस मूव किया और वो नो कॉन्फिडेंस वो जीत गए। ठीक है, तो आपको पता है डेमोक्रेटिक इवन कनाडा की पार्लियामेंट में आज जस्टिन ट्रूडो साहब बैठे हैं, कल अगर हमारी कंजर्वेटिव पार्टी नो कॉन्फिडेंस मूव लेके आती है और उनके पास नंबर ज्यादा हो जाते हैं, तो आपके ख्याल में क्या जस्टिन ट्रूडो साहब को नहीं निकाला जा सकता? पाकिस्तान में जो शक्ल नजर आई, सामने जो चीज आई वो यही हुई है। तो सामने जो चीज आई वो यही हुई है। आप कह रहे हैं, खुद कह रहे हैं सामने जो चीज, नहीं आपने मुझसे सवाल किया ना, आप डिटेल पे अगर आधा घंटा ले लेंगे तो फिर तो पूरा टाइम खत्म हो जाएगा, ना ही मुझे वक्त मिलेगा बात करने जो हुआ उसका आप बता रहे हैं। सर मैं पीछे में सारे बताऊं, मुझे ये एक बात बताएं, आप जस्टिफाई कर रहे हैं, आप किसी चीज को, आप ये कह रहे हैं कि पहले भी गलत, नहीं सुने, आपने कहा, आपके अल्फाज हैं, आपने कहा कि पहले ये होता रहा, वो होता रहा, ये होता रहा, ये होता रहा। आप ये नहीं, एक बार ये नहीं कहा कि जो हुआ है ये गलत है, जो हो रहा है वो गलत है। अगर पहले भी गलत हुआ तो अब भी गलत हुआ। मुझे बताएं कौन सा ऐसा लीडर है जिसको इमरान खान ने 2.5 साल के लिए जेल में बगैर किसी कोर्ट की डाला? आप मुझे बताएं, उससे पहली गवर्नमेंट में हुआ होगा, ज़िया के टाइम हुआ। खुर्शीद शाह कितने अरसा जेल में रहा, आप मुझे बताएं? खुर्शीद शाह नैब के केसेस से जितनी जमीनें, सर आपको पता है जितनी जमीन जेल में रहा, सर जितनी जमीनें खुर्शीद शाह ने हड़प की हैं, आपको उसके बारे में सारा पता है। ठीक है, और उसी नैब में सुने मैं आपको अब मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है, नैब के अंदर सर कोर्ट, सर आप कोर्ट तक जाने देते हैं, आप कोर्ट तक जाने देते हैं। आप कनाडा की मिसाल, सर आप कनाडा की मिसाल दे, सर कनाडा की मिसाल दे रहे हैं पाकिस्तान के साथ, तो फिर जब आप पाकिस्तान के अंदर बुराई हो रही होती तो आप फौरन इंडिया चले जाते हैं बुरी चीज़ों का कंपेरिजन करने के लिए। जब कोई पार्लियामेंट की चीज़ होती तो आप पूरा कैबिनेट कनाडा को ले आते हैं। सर जी एक मिनट देखें, सर जी मैं थ्रू द पॉइंट, सर मैं मैं आपको, मैं उसके खिलाफ केस थे ना सर, उसके खिलाफ केस थे, उसके खिलाफ केस थे सर, उसके खिलाफ केस थे सर, उसके खिलाफ केस थे सर, उसके खिलाफ केस थे, कोर्ट में ही केस थे, इन्वेस्टिगेशन नैब के पास चार्जेस थे सर। कैसे सर कोर्ट ने सर इमरान खान अभी भी सर पाकिस्तान के 100-200 के करीब जो है MPs जो है वो जेल में डाले गए बगैर किसी केस के। फिरदौस शमीम नकवी आज भी जेल में है बगैर किसी केस के। 17-18 लेडीज आज भी किसी केस में, वो सर जी इमरान खान के दौर में इमरान खान वो सारे केस सर, वो सारे केसेस उनके ऊपर पहले के बने थे, इमरान खान के दौर में नहीं। इमरान सर आप बात करने, अब आप बीच में ना टोके ना, आप ये आपका टॉक शो नहीं है, बीच में ना टोके, मुझे बात करने दें, आप मुझे बात करने दें, आप मुझे बात करने दें, आप बीच में टोके ना। आपने बात की है इस्टेब्लिशमेंट की, इस्टेब्लिशमेंट खुद वो कहता फिर रहा है, बाजवा की एक ऑडियो लीक हुई थी जिसमें कि वो एक्स आर्मी लोगों को समझा रहा है, बता रहा है कि उनके गुस्से के ऊपर कह रहा है कि जी मैंने इसको इसलिए निकाला, ये मेरी बात नहीं सुनता था, मैंने इसके साथ ये किया, ये नहीं करता था, ये चला गया। उसने बिल्कुल उसके ऊपर ना ISPR की कोई डिनायल आया, ना ही किसी चैनल की तरफ से डिनायल आया आज तक। ठीक है, आप तो ऑथेंटिक मानेंगे, आपके पास कौन सी ऑथेंटिक प्रूफ है कि नहीं है? ठीक है सर, पूरी दुनिया को पता है, यहाँ तक टाइम्स ऑफ अमेरिका के अंदर जो है, अमेरिका के जो न्यूज़पेपर्स हैं उसके अंदर ये इन्फॉर्मेशन छपी है कि पाकिस्तान की जो है आर्मी किस तरह पाकिस्तान को कंट्रोल कर रही है। वो उन लोगों के पास ऑथेंटिक नहीं, वो छाप रहे हैं,
हैं, दुनिया का मीडिया लिख रहा है, आप प्रूफ लेकर बैठे हैं, कौन सा एक प्रूफ आपके पास मेरे पास मौजूद होता है? वी सीज द सिचुएशन। किसको नहीं पता पाकिस्तान के अंदर आर्मी कंट्रोल नहीं किया? किसको नहीं पता 35 साल पाकिस्तान के अंदर किस, मैं कोई प्रूफ नहीं दिया यार, सब सर नो कॉन्फिडेंस मूव के पीछे कौन है? किसको नहीं पता कैंगरू कोर्ट कहाँ लगती है? छांगा मांगा की सियासत, छांगा मांगा की सियासत कब नहीं हुई? छांगा मांगा की सियासत कब नहीं हुई पाकिस्तान के अंदर? पार्लियामेंट के लोग किस तरह नहीं बिके? उनको सिंध हाउस में ले जाकर किस में बिठाया? साजिद भाई एक मिनट, तारिक यानी जी को बात करने दें। हाँ जी, आप बताइए आप क्या सोच रहे हैं एज अ जर्नलिस्ट, आप क्या सोच रहे हैं कि इस वक्त जो सिचुएशन है पाकिस्तान में वो क्या है? इज देयर एनीथिंग यू वांट टू टॉक अबाउट दैट तारिक जी? आशियाना जी, मैंने एज अ जर्नलिस्ट ही हाँ बात की थी, मैंने किसी की मुखालफत नहीं की थी। जी, मैंने ये कहा बिल्कुल। था कि हम जब चीजों को एनालाइज करते हैं हाँ। तो हम ये देखते हैं कि क्या ये पहले भी होती रही, जी अब भी हो रही हैं। मैंने ये नहीं कहा कि ये सही हो रहा, हाँ मैंने जी। ये कहा ये चीजें पहले भी हो रही थी, अब भी हो रही हैं, ये गलत हैं। लोगों को मौका मिलना चाहिए कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर पूरा अपनी सफाई देने का, जी और उसके बाद उनको अगर सजा होती है तो वो उनको एक्सेप्ट करनी चाहिए। जी हमारे यहाँ जब लोग पकड़े भी जाते हैं उसके बाद सजा होती है तो वो कहते हैं कि विवेक सूर हैं, वो जेल से जाते हुए विक्ट्री का निशान बना के जाते हैं। मुझे नहीं समझ आता क्यों बनाते हैं। मैं ये कह रहा हूँ कि ये सारा कुछ जो साजिद भाई अभी बता रहे हैं, ये सारा कुछ पहले भी इसी तरह के इल्जाम लगते थे। इमरान खान साहब जब गवर्नमेंट में आए उनके ऊपर भी ये इल्जाम लगे कि एस्टेब्लिशमेंट लेके आई, उनको इल्जाम की बात कर रहा हूँ। सो राउंड अप ये आज तारिक वही जी, इल्जाम- आपके कहने का मतलब है कि ये एक पॉलिटिकल फुटबॉल गेम है जो कभी Exactly. एक पार्टी के इसमें- कोर्ट में आता है तो कभी एक किसी पार्टी को- के कोर्ट में। आशियाना जी, बात ये है कि मैं तो ये समझता हूँ कि जब ये गवर्नमेंट में आते हैं ना, हाँ जी। उस वक्त इनको इन खराबियों को ठीक करना चाहिए। हाँ। अपोजिशन में बैठ के खराबियां ठीक नहीं होती, ठीक है? आप जब गवर्नमेंट में हैं उस वक्त ये खराबियां ठीक करें ना जी, उस वक्त क्यों नहीं करते? हाँ। उस वक्त आप इसी फौज के साथ खड़े होते हैं, आप इसी आर्मी चीफ जिसकी साजिद भाई बात कर रहे हैं, जी। उनको इमरान खान साहब ने आउट ऑफ टर्न प्रमोशन नहीं बल्कि उनको एक्सटेंशन दी, जी ठीक है? जी कोर्ट ने उसको वापस कर दिया था, इन्होंने लेजिस्लेशन करके उसको एक्सटेंशन दे दी। जब वो गलत हैं, वो इंटरफेयर करते हैं तो आप उनको एक्सटेंशन क्यों देते हैं सर? जी ठीक है, जी। ये सारे लोग जब गवर्नमेंट में होते हैं तो ये चाहते हैं कि इनको सपोर्ट मिले, और हर सपोर्ट लेने के लिए दे आर विलिंग टू डू एनीथिंग, ठीक है? ठीक है। मगर जब बाहर जाते हैं अपोजिशन में, फिर इनको पता लगता है कि ये गैर जमहूरी है, ये फलान है, ये रिजीम चेंज है, ये इस तरह हो गया, ये गलत था, वो गलत था। यार किसी एक जगह जब आप हुकूमतों में हैं उस वक्त टाइम है आपको लेजिस्लेशन करने का, चीजें ठीक करने का। जी उस वक्त ये सो जाते हैं। आप ये बात करते हैं जब खुद विक्टिम होते हैं। जी ठीक है जी, शुक्रिया, थैंक यू सो मच। और कुछ कहना चाहते हैं Thank you आप तारिक so जी? नहीं आशियाना जी, मैं थैंक यू सो मच। आई थिंक कीप इट अप, थैंक यू यू, आर डूइंग एक्सीलेंट जॉब। थैंक यू जी। ये थे हमारे CMMC के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स एंड ही इज़ अ रिनाउंड जर्नलिस्ट हियर इन वैंकूवर अबाउट सिचुएशंस, चाहे वो पाकिस्तान की हो चाहे कनाडा की हो, ही इज़ बिन वेरी वोकल एंड थैंक यू सो मच फॉर ब्रिंगिंग योर इनपुट टू इट। बिफोर वी टेक द नेक्स्ट कॉलर, साजिद भाई आप कुछ कहना चाहते थे? जी बिल्कुल, तारिक भाई की एक बड़े प्यारे मेरे दोस्त हैं, उनके साथ हमेशा ये है कि ही डोंट वांट टू लिसन, ही इज़ अ वेरी गुड जर्नलिस्ट, very nice person and I have always loved argument. मैंने बताता कि करिए पाकिस्तान की सिचुएशन में थी। देखें जी, जीडीपी साइज़ जो है, जो पाकिस्तान इमरान खान को गवर्नमेंट मिली है वो $314 बिलियन था, और जब खान गया है तो $383 बिलियन छोड़ के गया। रेमिटेंस ओनली 19 बिलियन थे, जो खान छोड़ के गया $31 बिलियन थे। जीडीपी पर कैपिटा जो है वो $1768 था, जो कि 1798 के ऊपर पहुंचा है। जो करंट अकाउंट डेफिसिट, ये करंट अकाउंट डेफिसिट को सीखने के लिए पाकिस्तान के मीडिया जब PTI की हुकूमत आई है, 6 महीने लगाए सिर्फ ये सीखने के लिए होती ये बला क्या है। ये हमारे जर्नलिस्ट की बात बता रहा हूँ। तो उसके ऊपर बाकी डिबेट्स होती थी है क्या चीज़। तो करंट अकाउंट डेफिसिट जो था ये माइनस में था, जिसको कि माइनस करके 4% पे लेके आया गया। फिर जो हमारी प्रोडक्ट थी वो 25 मिलियन से जो है वो 27 मिलियन पे गई,
اور جو ہمارے رائس پروڈکشن تھی وہ 7.4 ملین سے لے کر کے 9.3 ملین پر گئیں، اور اسی طریقے سے جو ہے شوگر کین پروڈکشن جو ہے وہ بھی زیادہ ہوئی. اچھا، الیکٹرسٹی جنریشن جو ہے پاکستان کے اندر جب یہ گورنمنٹ گئی ہے 80 بلین کے اوپر تھی، تو جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ گئی ہے اس وقت 116 بلین یونٹ تھی. باقی رہی بات، کہتے ہیں کہ جی آپ کو جب کسی آرمی جنرل کو ایکسٹینشن دی ہے تو قانون کے تحت ہی دی ہے، قانون سے باہر جا کے نہیں دی گئی، کیونکہ اس وقت پاکستان کی سچویشن بارڈر پہ کچھ اس طرح کی تھی جو سچویشن کے اوپر آپ آرمی چیز چینج نہیں کر سکتے. جسٹیفائیبل تھا، عوام نے اس کو ویلکم کیا. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر ہم نے کسی کو اس کی نوکری میں توسیع دے دی ہے اور اس کو اب وہ اس نے آگے جا کے کسی کو قتل کر دیا ہے تو آپ کہیں کہ جی او یہ قتل کا مقدمہ تو اس کے اوپر ڈالا جائے جس نے اس کی نوکری میں توسیع دی ہے. قتل تو قتل ہے، جس نے کیا ہے وہ قاتل ہی ہے. بالکل. we'll take the next caller. media waves, hello. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی راحت راؤ ہے. ویلکم جی، آپ کو یہ کال کے ہم انتظار کر رہے تھے. آپ یہ بتائیے کہ آپ میڈیا میں ہو، آپ پاکستان کے بہت سارے سچویشن سے واقف ہو، آپ ہمیں بتائیے کہ اس وقت پاکستان کا کیا حالات ہے؟ پاکستان کے جو حالات ہیں نا، ہاں جی. جب سے ہم چھوٹے تھے بچے سے جب سے سنتے آ رہے ہیں کہ جی حالات بڑے خطرناک موڑ پہ آ گئے ہیں، حالات بڑے خراب ہو گئے ہیں، اور افغانستان کے لیے دعا کریں، ادھر سے جو روسی فوجوں کا انخلا ہو جائے، افغانستان کے حالات ٹھیک ہو جائیں، فلسطین کا مسئلہ ہے، کشمیر کا مسئلہ ہے جی. یہ جو ہے پاکستان کو ایسے جغرافیائی اس میں دیا گیا ہے کہ پاکستان کو جو حالات جو ہے نا، پاکستان میں حالات اس لیے خراب ہیں کہ پاکستان کے انفارچونیٹلی جو ہمسائے ہیں جی وہ ٹھیک نہیں ہیں، اور بارڈر پر ہمیشہ سیز فائر کے باوجود بھی فائرنگ ہوتی رہتی ہے، اور ہم اس لیے ہمارے ملک نے جب سے یہ پیدا ہوا 3 جنگیں لڑی ہیں جی. اور اس کی وجہ سے یہ ہے کہ جو ملٹری کی جو ہے نا امپورٹنس وہ کبھی ختم نہیں ہو سکتی جی. کیونکہ ملک کے جو حالات ہیں جی. اس کی وجہ سے، اور جو گورنمنٹ بھی آتی ہے وہ ظاہر سپورٹ کے بغیر نہیں آتی، لیکن جب جاتی ہے تو اسی کو برا بھلا کہتی ہے. یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. وہ ایسے ہی ہے جیسے آپ کسی کو اپنی جاب پر رکھ لیں تو کہے گی آشانہ جی بہت اچھی ہے، جب آپ اس کو اب جائے گی تو پھر وہ ظاہر ہے وہ آپ کو اچھا نہیں کہیں گے. لیکن اب جو ہمارا ملک ہے اس میں آپ کو نہیں پتا کہ کتنے ملکوں کی ایجنسیاں، یہ جو ابھی ریسنٹلی جو واقعہ ہوا ہے یہ ایک ایجنسی نے کروایا ہے اور باہر کی ایجنسی نے کروایا ہے. پاکستانی لوگ ایسے نہیں ہیں، ان کے جذبات کو ابھارنے کے لیے اکثر بیشتر یہ اس قسم کے واقعے کرائے جاتے ہیں کہ پاکستان کا امیج خراب ہو جی. اور میں آپ کو گارنٹی سے کہتا ہوں کہ یہ 110% جو ہے نا ہمسایہ ملک کی سازش ہے. ابھی اس نے وزیر اعلیٰ نے بھی کہا کہ 2 لوگ پکڑے گئے اور اس کا ماسٹر مائنڈ، تو ساری باتیں باہر آ جائے گی. پاکستان کے حالات اس وقت اس لیے ٹھیک نہیں ہے کہ جو نگران لوگ آئے تھے وہ ایک ایجنڈا لے کر آئے تھے کہ لوٹ مار کرنی ہے اور بھاگ جانا ہے. ابھی اس کا بیان میں سن رہا تھا شہباز شریف کا کہ یہ ایک آپ ہمیں آئندہ موقع دیں، یہ 16 مہینے ایک جھلک تھی اور پھر ہمیں پورا ٹائم ملے گا. تو بھائی آپ کو کا بھائی 3 دفعہ جو ہے نا وزیر اعظم رہا، آپ کا بھائی 2 دفعہ وزیر اعلیٰ رہا، آپ 3 دفعہ وزیر اعلیٰ رہے. آپ یعنی کہ 40 سال سے آپ لوگوں کی حکومتی ہے اور آپ لوگ ابھی تک ابھی موقع نہیں ملا. تو یہ ہے کہ کرپشن جو ہے نا وہ ہے اور ادارے مضبوط نہیں. اگر ملک کوئی بھی آپ دیکھیں نا، کینیڈا ہے نا یہاں آپ رہتی ہیں، ہم اس سے پہلے سے آئی ہیں بہت عرصے سے ادھر ہے، یہاں کوئی کانسٹیبل ہے نا اس کی اتھارٹی کو پرائم منسٹر بھی نہیں چیلنج کر سکتا. آپ کو پتا ہے کانسٹیبل آن ڈیوٹی ہی از دا کنگ. اور ٹریفک پہ اگر کسی کو روکتا ہے تو کوئی نہیں بتا سکتا کہ میں لائر ہوں، میں میڈیا سے ہوں، میں یا ایم پی ہوں یا پرائم منسٹر ہوں. اگر اس نے اسپیڈنگ کیا ہے ہی ول گیٹ دا ٹکٹ، کو ٹکٹ ملے گا. تو سارا مسئلہ ہے ادارے مضبوط نہیں. ابھی میں نے ایک پروگرام کیا تھا 2 دن پہلے، ایک جج ہیں بابر ستار، اس نے شہریار افریدی کے کیس میں ایک ڈی سی کو اور
اور ایک جو ہے نا ایس پی کو چارج فریم کر دی. انہوں نے کہا کہ مجھے یہ پروف دکھاؤ کیوں اس کو پکڑا ہوا ہے, مجھے نوٹیفکیشن لا کر دو. تو کیا آپ کیا سمجھتے ہیں ہم اندھے ہیں, ہمیں کچھ نظر نہیں آتا؟ تو یہ ہے کہ وہ ایک جج ہے نا, اگر جسٹس سسٹم ہی ٹھیک ہو جائے, پولیس سسٹم ہی ٹھیک ہو جائے, تو وہ ادارے مضبوط ہوں گے تو ملک ترقی کرتا ہے. اور باقی رہا یہ کہ یہ اب ہم بلیم کریں, جو بھی آتا ہے نا, اس کی بھی حکومت آتی ہے, ہماری حکومت بھی تھی, اس نے بھی ادارے مضبوط نہیں کیے. جب تک آپ ادارے مضبوط نہیں کریں گے, میں ایز اے جرنلسٹ بات کر رہا ہوں, میں ایز اے اپنی پارٹی کی بات نہیں کر رہا, پارٹی کا میں ایز اے جرنلسٹ آپ کو, اس لیے کچھ لوگ سن رہے ہوں گے پی ٹی آئی کے لوگ, وہ میری بات سے اتفاق نہیں کریں گے یا ان کو غصہ آئے گا. ادارے مضبوط نہیں کیے, ادارے مضبوط اگر آپ کریں Like when you had the power, you should have done some legislation changes. کیا تو اگر آپ نے ہی اس کو اپنے دور میں ہی مضبوط کر دیا ہوتا, اگر اپنے قانون بنا دیا تھا کہ پولیس والے جو ہیں بغیر کسی کو ایف آئی آر کے, بغیر کسی کے نہیں پکڑیں گے, کسی کے گھر میں نہیں داخل ہوں گے, تو ایسے کوئی قوانین بنائے جاتے, تو وہ قوانین جو ہے نا وہ پھر آپ اس کا فائدہ ہوتا نا. آپ کو جب پاور میں ہوتے ہیں نا, یہ چیزیں سوچنی چاہیے کہ جب میں پاور میں نہیں ہوں گا, اگر میں یہ جو کچھ کر رہا ہوں یا میں کچھ صحیح کر سکتا ہوں تو میں کر دوں. تو ہمیں موقع ملا 3-3.5 سال, تو اگر کوئی پتا چاہتا ہے کہ ہمیں جو موقع ملا وہ موقع نہیں تھا یا ہمارے ہاتھ پیر پھنسے ہوئے تھے, تو آپ کہہ سکتے تھے کہ یار میں حکومت چھوڑ رہا ہوں یار. میرے خیال سے ساجد بھائی has something to say. ایک سیکنڈ جی. نہیں, وہ مجھے بات کریں نا, وہ میں ساجد بھائی سے ڈبیٹ تو نہیں کر رہا نا, میں اپنے موقف دے رہا ہوں. یہ میں اگر ان سے ڈبیٹ کیا, میں ان سے میں نے ان کے آرگومنٹ اور طارق کے تھوڑے سنے تھے. آئی ڈونٹ لائک ٹو بی آن دا ایئر لائک دیٹ. میں اپنا موقف دے کے چاہوں گا, وہ اپنا موقف دے دیں گے, کیونکہ دیکھیں آفٹر آل یہ میرا موقف ہے نا, مجھے پورا تو کر دے دے نا آپ نے مجھے اگر لیا لائف پر. میرا موقف یہ ہے کہ جب آپ گورنمنٹ ہوتی ہے آپ اداروں کو مضبوط کریں. میں بہت عرصے سے یہ کہتا ہوں کہ چونکہ میں گراؤنڈ روٹ سے آیا ہوں, میں لائر تھا, میں لائر ہوں, میری زندگی ہے, تو مجھے پٹواری کے پاس جانا پڑتا ہے. آپ کو تو پٹواری کا مطلب بھی پتا ہوگا, جس کے پاس زمینوں کا ریکارڈ ہوتا ہے. کیا ہمارے ملک کا صدر تھا نا, اس نے بھی پٹواری کو رشوت دی, کہتا ہے یار میں کیا کروں, پٹواری کچھ بھی کر سکتا ہے, کچھ بھی لکھ سکتا ہے. تو پٹواری کے سے ہمیں واسطہ پڑتا ہے, ہمیں پولیس والوں سے واسطہ پڑتا ہے. ابھی میں گیا ہوا تھا, میرے پہ ایک بندے نے جعلی اپلیکیشن دے دی ایف آئی آر کے لیے کہ بندے کے پاس اسلحہ ہے, اور اسلحے کے زور پہ یہ نا میں وہاں ہاسپٹل بنانا چاہتا تھی, زمین تھی تو اس پر میں ہم چارج باری کر رہے تھے. اس نے کلیم کر دیا کہ جی یہاں میری زمین میں کبھی ہے. وہ بہت پاورفل بندہ تھا, تو باہر کا صدر اس کے ساتھ آ گیا. سو اس طرح کے کام پاکستان میں ہو رہے ہیں آپ نہیں, یعنی اب یہ آج سے نہیں ہو رہے, ہاں جی, یہ جب سے بنا ہو رہے ہیں. تو اس نہیں, میں یہ میرے کہنے کا مطلب ہے کہ پاکستان میں اس طرح کے سچویشنز ہے, ایسا کام ہو رہے ہیں, چاہے آج سے ہو رہے ہیں چاہے بہت سالوں سے ہو رہے ہیں. اور یہ کسی نے بھی سیریسلی, مشرف آیا اس نے کہا میں یہ کر دوں گا, ضیاء الحق آیا, یعنی کہ کسی نے کوشش نہیں کی کہ بھائی نیچے جو ادارے ہیں جو جن سے لوگوں کو ڈیلی روٹین میں واسطہ پڑتا ہے. ابھی میرا وہ ایک بھتیجا لائر ہے, وہ گیا, تو ایک اور لائر بھی آیا ہوا تھا, وہ 3 گھنٹے کی ڈرائیو کر کے آیا تھا ڈپٹی کمشنر کے پاس. وہ آیا 11-12 بجے, 1-2 لوگوں کی بات سنی, اس کے بعد جی اس کو کال آئی کہ جی میٹنگ ہے. اب وہ بھتیجا کہنے لگا کہ راؤ صاحب دیکھو میں 3 گھنٹے کے اس سے آیا ہوں, اب پھر پیسے ڈال دیا, اور پھر وہ اپنے شہر جائیں گے بسوں میں دھکے کھاتے ہوئے. آپ کو پتا ہے وہ پاکستان یہاں والا سسٹم تو نہیں ہے کہ آپ کے پاس گاڑی ہو. پھر بھی اگر آپ کو کلونا جانا پڑے, پھر آپ کو کہے کہ آشانہ جی آپ 2 ہفتے بعد پھر آئیں کلونا آئیں, پھر آپ جائیں, پھر آپ وہ چھوٹے چھوٹے لوگوں کے کام ہوتے ہیں کلائنٹس کے. تو وہ آپ بتائیں کہ یہ جب تک انفراسٹرکچر اور جب تک آپ سے جو ہے نا سسٹم, ادارے, انسٹیٹیوٹ ہیں, یعنی سسٹم میں چینجز لانی پڑے گی. ہاں, اور انسٹیٹیوٹ جب دیکھ جی لوگوں کا, اگر ایک میں آپ کو چھوٹی سی مثال دے کے میں اپنی بات بند کرتا ہوں جی. اگر اس کے ساتھ کوئی رولر زیادتی بھی کرتا ہے, جس طرح یہ حکومت آئی ہوئی ہے لوگوں کو ناجائز پکڑ رہی, لیکن آشیانہ جی پولیس والے کہیں کہ ہم نہیں پکڑ رہے بھائی, ہم کسی کے گھر نہیں جا رہے, کیونکہ وی نیڈ ریٹن آرڈر, ہمیں قانون پتہ ہے, ریٹن آرڈر دیں. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ جج سارے ایماندار بیٹھے ہوں, جس کو ناجائز پکڑا ہے تو جج کہے گا تم نے غلط پکڑا ہے, سب کو بیل دے. تو کیا ہوگا کہ کتنی دن پکڑیں گے, وہ کرتے جائیں گے, وہ بیل دیتا جائے گا.
تو یہ ہے کہ ادارے مضبوط آپ کریں گے, اداروں کو کینیڈا میں سسٹم ہے, لا اینڈ آرڈر میں چینجز آنا چاہیے, دیٹس واٹ یو آر سیئنگ, ان کو انڈیپینڈنٹ کریں, ٹھیک ہے جی, شکریہ, تھینک یو سو مچ. یہ تھے راحت راؤ جی جو اوورسیز پاکستانی وائس ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ آئی تھنک ہی رنز اے میڈیا کلب ایٹ CMIA. آپ نے ان کی باتیں سنی, ساجد بھائی کیا کہنا چاہو گے آپ؟ دیکھیں جی, میں تو راحت بھائی بہت اچھے دوست ہیں ہمارے. بات صرف اتنی کہ ہمارا جو حافظہ ہے نا بہت چھوٹا ہے. ہم ہر چیز کہتے ہیں پاکستان میں ایسا ہی ہوتا چلا آ رہا ہے, ہم یہ نہیں دیکھتے کہ اس ایسے ہوتے چلے آنے میں کسی آدمی نے کتنی کوشش کی. میں صرف ان کو یاد دلاتا جو PTI کی جو عمران خان کی گورنمنٹ بننے کی وجہ ہی یہی تھی کہ عمران خان نے چینج لا کے دکھایا. وہ چینج کیا تھا, پہلے انہیں KPK کی گورنمنٹ ملی, خیبر پختونخوا کی, وہاں پہ انہوں نے پولیس کا نظام تبدیل کیا, پولیس اسٹیشن کے اندر FIR جو ہوتی تھی وہ چینج کی, پولیس بہتر کی, انہوں نے پٹواری سسٹم بہتر کیا وہاں پہ, انہوں نے جو وہاں کے حالات بہتر کی. تو لوگ, ہم نے جو, میں خود PTI کا ورکر ہوں, ہم نے جو ہے جو چیز بیچی ہے فیڈرل گورنمنٹ میں دوبارہ آنے کے لیے, جو الیکشن میں ہم نے کہا دیکھو جی ہم نے KPK بنا کے دیا, ہم نے KPK بہتر کیا, تو ہم نے جو پروڈکٹ سیل کی وہ یہی سیل کی تھی, ہم نے تبدیلی لے کے آئے ہیں, ہم نے سچویشن بہتر کی ہے, اس کی بیس پہ ہمیں ملی گورنمنٹ. اچھا, گورنمنٹ دیتے ہوئے جو اسٹیبلشمنٹ کی جو میں بات کرتا ہوں, پاکستان کے پارلیمنٹ کے اندر ہمارا ایک موجودہ ابھی ریٹائر ہوا ڈیفینس منسٹر خواجہ آصف, وہ پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو کر کے کہہ رہا ہے کہ میں اپنی سیٹ ہار چکا تھا, میں نے اٹھا کے کال کی باجوے کو اور میں نے کہا یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے, تو اس نے کہا ٹھہر جاؤ. گھنٹے کے بعد کہتا میرا رزلٹ چینج ہوا. تو یہ چیزیں پارلیمنٹ کی بیس پہ ڈسکس ہوئی ہیں, اور ہمارے دوست کہتے ہیں آنکھیں بند کر لو. تو اسٹیبلشمنٹ کا بہت بڑا رول ہے. اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی تھی کہ خان صاحب کو ایک دم میں ہی میجورٹی گورنمنٹ دے دی جائے. تو خان صاحب کی جو گورنمنٹ تھی, جو ہمارے بھائیوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ گورنمنٹ جو ہے وہ مائنورٹی گورنمنٹ تھی. ہمیں 4 مختلف جماعتوں کو ساتھ ملا کر کے گورنمنٹ بنانی پڑی, اور ہمارے پاس نمبر اتنے نہیں تھے کہ ہم کوئی نئی لیجسلیشن کر سکتے ہیں. تو ہر اس نئی لیجسلیشن کے لیے, جو کہ جیسے کہ آرمی چیف کی نئی لیجسلیشن ہوئی یا دوسری لیجسلیشن ہوئی, اس میں پھر اسٹیبلشمنٹ کا ایک بوٹ آتا تھا, اور جو اس کو فورس کر کے باقیوں سے وہ جنہوں نے ہماری طرف آرمی کو بھیجا, کہنے کا مطلب ہے کہ آپ کو وہ حکومت ہی نہیں دی. اب میں ان کو بتاتا تھا راحت صاحب کو کہ خان صاحب نے 6 دفعہ اسلام آباد کا IG چینج کرنے کی کوشش کی, لاہور کے IG چینج کرنے کی کوشش, لوگوں کو ادھر ادھر شفل کرنے کی کوشش کی. وہ لوگ سپریم کورٹ چلے جاتے تھے, اور جا کر کے جو ہے وہ اگلے دن سپریم کورٹ کرنی, آپ ان کو تبدیل بھی نہیں کر سکتے. تو یہ پہلے 6 مہینے 8 مہینے تو یہی ڈسکو گیم چلتا رہا کہ آپ ایک آفیسر کو نہیں ریموو کر سکتے ہیں. تو آپ کیسی بات کریں کہ لیجسلیشن بنانے کے لیے آپ کو پارلیمنٹ کے اندر میجورٹی چاہیے ہے, اور جس آدمی کو میجورٹی ہی نہیں دی گئی, اس کے باوجود مائنورٹی حکومت میں رہ کر کے اس نے پاکستان کو اس